अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाल सुनाते हैं सहाफ़ियों की उस दरख्वास्त का जो उन्होंने अपनी हरासगी के ख़िलाफ़ या उन्हें काम से धमकाए जाने के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी और एक्शन लेने का मुतालबा किया था। इसकी बैकग्राउंड कुछ यूँ है कि इस्लामाबाद के एक मारूफ सहाफ़ी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत में पहले ज़बानी और फिर ये तहरीरी शिकायत की कि सहाफ़ियों को काम करने के लिए आज़ादाना माहौल मैसर नहीं है, उन्हें धमकियाँ दी जाती हैं, उन्हें हरासा किया जाता है और दीगर ऐसी बहुत सी शिकायत दरख्वास्त में दर्ज की गई। और ये दरख्वास्त अदालत में सुप्रीम कोर्ट रूल्स के बरखिलाफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने वसूल करके उस पर उस वक्त एक मुख्तसर हुक्म जारी किया जिसमें उन्होंने FIA और साइबर क्राइम विंग और वज़ारत दाखिला और दीगर कुछ हैसियतदारों को नोटिस जारी किए कि वो इस दरख्वास्त का तहरीरी जवाब आइंदा समात से पहले जमा करवाएं। और चीफ़ जस्टिस को ये नोट लिखा कि ये दरख्वास्त आई है जिसका मैं आपके पास सो मोटो नोटिस लेने के लिए भेज रहा हूँ। बराए करम इस पर एक बेंच तश्कील दें और जिसमें जो मेरी सरबराही में मुश्तमिल हो और इसको 23 तारीख को 26 अगस्त को समात के लिए मुकर्रर किया जाए। 20 अगस्त को ये ऑर्डर जारी हुआ, लेकिन उसके बरक्स 23 अगस्त को एक 5 रुकनी लार्जर बेंच बना जो जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में कायम किया गया था, और लेकिन उसमें जस्टिस फ़ाइज़ ईसा को शामिल नहीं किया गया। और इस बेंच ने ये 2 रोज़ की समात के बाद करार दिया जिसमें उन्होंने सुना अटॉर्नी जनरल को, पाकिस्तान बार को और सुप्रीम कोर्ट बार को, और ये करार दिया कि सो मोटो लेने का इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ चीफ जस्टिस को हासिल है। कोई बेंच ऐसा नहीं कर सकता कि अपने मुकदमात की समात के बाद या दौरान किसी से कोई दरख्वास्त वसूल करे और उस पर कोई ऑर्डर चीफ जस्टिस के सो मोटो लेने से पहले जारी कर दे। लिहाजा वो 20 अगस्त का जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का ऑर्डर रिकॉल किया जाता है और ये दरख्वास्त चीफ जस्टिस के पास मज़ीद एक्शन के लिए भिजवाई जाती है। आजकल आपके इल्म में इजाफ़ा करूँ कि कायद मुकाम चीफ जस्टिस ख़ुद उमर अता बंदियाल साहब हैं। उन्होंने ये दरख्वास्त अपने आप को भिजवाई और फिर उस पर ख़ुद एक नया बेंच तश्कील दिया जो 3 जजेस पर मुश्तमिल था, जिसमें वो ख़ुद जस्टिस एजाज़ुल हसन और जस्टिस काजी अमीन शामिल हुए, लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को इसमें भी शामिल नहीं किया गया। और 30 अगस्त के लिए इसकी समात मुकर्रर की गई। दरख्वास्त गुज़ार थे आमिर मीर, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट। नाज़रीन, यहाँ मैं आपको एक और राज की बात बताता चलूँ कि इस्लामाबाद में हमारे जो प्रेस एसोसिएशन के सदर हैं पास के, वो है मिस्टर अमजद भट्टी साहब, जो हाल ही में सदर इसी साल मुकर्रर हुए। उन्हें अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी ने एक रोज़ एक क्रिकेट मैच के दौरान, जो दोस्ताना मैच पास का था, ये कहा कि वो एक दरख्वास्त इस हवाले से दायर करना चाहते हैं, जिस पर उन्होंने कहा कि ठीक है, उसको देख लेंगे, कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी ने वो दरख्वास्त अपने तौर पर तैयार की और उस रोज़ जिस रोज़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत में पेश की जानी थी, असल बसल में उनके सामने रखी और ये कहा कि आपसे बात हो गई थी, दस्तखत करें, टाइम नहीं है, जल्दी करें, जस्टिस साहब को देनी है। भट्टी साहब ने उस पर साइन कर दिया, जबकि वो उसके मतन से भी मुकम्मल तौर पर आगाह नहीं थे। बहरहाल, चूँकि बतौर सदर उन्होंने साइन कर दिया, लिहाजा उसको उन्होंने ऑन भी किया और डिफेंड भी किया और अभी तक खड़े। तो बताने का मकसद ये था कि 30 अगस्त को जब ये दरख्वास्तें समात के लिए मुकर्रर हुई, तो जो दो दरख्वास्त गुज़ार थे आमिर मीर और अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब, उन्होंने अपनी दरख्वास्तें विड्रॉ कर लीं। आमिर मीर ने तो पहले ही 5 रुकनी बेंच पे ही एतराज़ कर दिया था, लेकिन अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी उस बेंच के सामने पेश ही नहीं हुए थे। 30 अगस्त को जो नया बेंच 3 रुकनी बना, उसमें आमिर मीर ने भी अपनी दरख्वास्त के विड्रॉल के लिए अपनी पटिशन के विड्रॉल के लिए एक और दरख्वास्त थी, जो मैं अभी आपको पढ़ के सुनाऊंगा भी और शेयर भी करूंगा। और
عبد القیوم صدیقی نے بھی عدالت میں پیش ہو کر یہ کہا کہ جو پچھلے دنوں میں واقعات ہوئے ہیں اور جس طریقے سے ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں ہماری پٹیشن کے حوالے سے، ایسے میں وہ اس درخواست کو مزید ان حالات میں آگے نہیں چلانا چاہتے، لہذا وہ وڈرا کر رہے ہیں۔ جو عامر میر نے درخواست دائر کی اپنی پٹیشن وڈرا کرنے کے لیے، اس کا متن کچھ یوں ہے کہ that I have been called by the Supreme Court of Pakistan on August 30th, 2021 in case number so and so pertaining to high-handedness of journalists by FIA Cybercrime Wing. However, I would like to humbly inform the Honorable three-member bench of this August court that I don't want to be a part of this case and my petition may kindly be considered as withdrawn. I have reasons to believe that I will not be able to get justice because of the invisible elements which have been using the FIA cybercrime wing to intimidate, harass and abduct, arrest me for the last 2 years are more powerful than those who are supposed to provide justice and safeguard فنڈامنٹل رائٹ آف پاکستانی سٹیزنز۔ یہ خیالات ہیں عامر میر کے۔ اس کے لیے انہوں نے ایگزامپل بھی کوٹ کیے ہیں، لیکن جو ایگزامپل انہوں نے کوٹ کیے ہیں ان ایگزامپلس میں کورٹ نے کیسز کی کوگنیزنس لی ہی نہیں تھی۔ ان کی بات درست ہے یا غلط ہے اس کا اندازہ تو آپ خود لگائیں، لیکن میں 2 مزید ایگزامپلس کوٹ کروں گا جو عامر میر کی اس بات کو کسی حد تک سپورٹ کرنے کے لیے حقائق کی بنیاد پر آپ اس کا جائزہ لے سکیں گے کہ کیا یہ عامر میر کا موقف درست ہے یا نہیں۔ دیٹ آئی ہیو اس کے بعد کہتے ہیں دیٹ آئی ہیو ریزن I have reason to believe that the invisible elements which are constantly using cybercrime wing FIA to harm me were also involved in 3 brutal acts of terror involving journalists. All 3 incidents took place in the federal capital, Islamabad, in recent months. And an assassination attempt on وہ اس کے ایگزامپلز انہوں نے دیے ہیں جو واقعات ہوئے تھے۔ انسیڈنٹس انکلوڈیڈ دی ابڈکشن آف دی سینئر جرنلسٹ متی اللہ جان، اٹیک آن اسد علی طور اینڈ اے مرڈر اٹیمپٹ آن ابصار عالم، سینئر جرنلسٹ۔ The faces of the attackers were visible in the CCTV footages of all 3 incidents, yet the Nadra could not identify them as usual. Therefore, none of the attackers in all 3 incidents could be identified. I have reason to believe that whatever the FIA is doing against me is being done at the behest of the same invisible elements which have never been made accountable. I have approached the Supreme Court following the latest incident of my arrest by FIA, but whatever has happened ever since I filed my petition on August 2021, I feel extremely discouraged to pursue this case further. Therefore, I very humbly
request you to allow me to withdraw my petition. ये नाज़रीन दरख्वास्त थी आमिर मीर की, जिसका लुबे रबाब मैं आपको उर्दू में भी बताऊं कि उन्होंने ये कहा है कि वो अपनी ये दरख्वास्त जो उन्होंने 20 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में दी थी, हालिया साफ़ियों को हरासा किए जाने के और उनको गिरफ़्तार किए जाने के ताज़ा वाक़े के बाद, वो उसे वापस लेना चाहते हैं, क्योंकि उनके पास ये यकीन रखने के लिए कि उन्हें इस अदालत से इंसाफ नहीं मिलेगा काफ़ी वजूहात मौजूद हैं। उसकी मिसाल उन्होंने देते हुए कहा कि इसी वफाकी दारुल हुकूमत में मुफ्ती जान को अगवा किया गया, असद अली तूर नामी एक सहाफ़ी पर हमला किया गया और एक सीनियर मोस्ट जर्नलिस्ट अफसार आलम को मारने की कोशिश की गई और उन पर फायरिंग हुई उस वक्त जब वो एफ्टन पार्क में वॉक कर रहे थे। ये तीनों वाक़यात इस्लामाबाद में हुए, जिनकी CCTV फुटेजेस में उनके फेसेस नुमायां तौर पर देखे जा सकते हैं, लेकिन नादरा इन चेहरों की शनाख्त सामने हस्बे मामूल नहीं ला सकी, क्योंकि इन अटैकर्स के पीछे जो एलिमेंट हैं वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं उनसे जिन्होंने इंसाफ फ्राहम करना है। और 20 अगस्त को ये पटिशन दायर किए जाने के वाक़यात बाद जो वाक़यात हुए और जिस तरीके से हुए उससे वो और ज़्यादा मायूस हुए हैं और वो इस पटिशन को जारी नहीं रखना चाहते। लिहाजा उनकी इस पटिशन को ये तसव्वुर किया जाए कि वापस ले ली गई है और उन्हें ये पटिशन वापस लेने की इजाज़त दी जाए। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी भी अदालत में पेश हुए और उन्होंने भी ये कहा कि 20 अगस्त के बाद उनकी जब दरख्वास्त टेकअप हुई और उसके बाद से अब तक के जो भी वाक़यात सामने आए हैं उसके तनाजुर में वो इस केस को अब मज़ीद नहीं चलाना चाहते और अपनी दरख्वास्त वापस ले रहे हैं। इस मौका पर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने फरमाया, बल्कि शायद उमर अता बंदियाल साहब ने, मैं थोड़ा सा मिस कर रहा हूँ नाम, कि हमें खुशी है कि आपने अदालत से रुजू किया, लेकिन इस बात का अफसोस है कि आप इंसाफ के लिए इस अदालत पर एतमाद नहीं है। बहरहाल अगर पटिशनर अपनी पटिशन वापस ले लेता है तो उसमें तो अदालत फिर कुछ नहीं कर सकती। लेकिन जो पास के सदर हैं अमजद भट्टी साहब, उन्होंने अपनी दरख्वास्त वापस नहीं ली और उन्होंने उस 5 रुकनी बेंच में पेश होकर ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि उन्हें इस अदालत के तमाम जजेस पर मुकम्मल एतमाद है। चूँकि पास जो कि मेन बॉडी है सुप्रीम कोर्ट में सहाफ़ियों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और उनको दरपेश मसाइल के हल के लिए, वो अभी तक खड़ी है उन सहाफ़ियों के बिहाफ़ पर जिनके बिहाफ़ पर उसने ये पटिशन साइन की थी। तो इस पटिशन की समाअत कोर्ट ने बहरहाल जारी रखी और इन्हीं अदारों को जिनको जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने नोटिस जारी किए थे, दोबारा नोटिस जारी किए और मज़ीद समाअत 15 सितंबर तक के लिए मुलतवी कर दी। नाज़रीन, हक़ाइक़ कुछ यूँ हैं कि ये जो बेंच जिसकी कंपोजिशन मैंने बताई कि जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाज उल एहसन और जस्टिस काजी अमीन और दीगर जजेस अक्सरियती, उनके बारे में एक अमूमी तासुर यह है कि वो शायद मुखालफिन को उस अंदाज़ में इंसाफ फ़राहम नहीं कर सके जिसको दूसरे लोग इंसाफ समझते हैं। उनके तकरीबन हर आने वाले फ़ैसले ज़्यादातर मौजूदा हुकूमत की फेवर में ही देखे गए हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो गलत हैं या सही है, लेकिन जितने फ़ैसले आए हैं उनको फ़ायदा मौजूदा हुकूमत को पहुंचा और हुकूमत से में आने से पहले भी ये पार्टी इस अदालत के फ़ैसलों से मुस्तफ़ीद होती रही, इस हद तक कि एक मुंतखब वज़ीर आज़म को सिर्फ़ इस बुनियाद पर कि एडमिटेड फैक्ट था कि वो अपने बेटे से तनख्वाह ले सकते थे, लेते नहीं थे, ये बात वो इलेक्शन कमीशन को बताना भूल गए या उन्होंने बताना मुनासिब नहीं समझी, क्योंकि वो उनके अकाउंट में पैसे नहीं थे, उन्होंने उसको एसेट कंसीडर नहीं किया। लेकिन ब्लीक लॉ डिक्शनरी में इसका मतलब ये देखे कि रिसीवेबल इनकम इज़ एन एसेट और ये मेंशन होनी चाहिए थी।
انہیں وزیر اعظم کو ڈسکوالیفائی کر کے ایک جمہوری نظام ڈیریل کیا گیا. نظام نہیں تو کم از کم وہ حکومت جو اس وقت چل رہی تھی. اور اسی طرح لیکن اس کے برعکس منی ٹریل کیس میں موجودہ وزیر اعظم جو اس وقت وزیر اعظم بھی نہیں تھے اور اپوزیشن لیڈر بھی نہیں تھے، میز ایک پولیٹیشین تھے، اگر انہیں پولیٹیشین کہا جائے تو، انہوں نے اپنے بنی گالہ محل کی تعمیر کا NOC جعلی جمع کروایا. باقی جو منی ٹریل وہاں سے پیسے کیسے آئے، کہاں سے آئے، کون راشد نامی آدمی تھا جمائمہ صاحبہ کا اور عمران خان صاحب کا مشترکہ دوست، اس کے اکاؤنٹ کے ذریعے بیچتی رہی، کیوں؟ یہ سوال کورٹ نے نہیں پوچھا وغیرہ وغیرہ. اس میں بھی بہت سے 6 دفعہ کاغذات واپس لیے گئے اور جمع کرائے گئے، یہ ڈسکارڈ کر دیں، اب یہ لے لیں، اب یہ ڈسکارڈ کر دیں، اب یہ لے لیں، وہ سب درست قرار پائے. لیکن جو NOC تھا وہ جعلی ثابت ہوا. وہ ثابت ایسے ہوا کہ جو NOC جمع کروایا گیا وہ کمپیوٹر پرنٹ تھا. لیکن جب یہ محل تعمیر ہوا اس زمانے میں یونین کونسل میں، ضلع کونسل میں اس وقت کمپیوٹر سسٹم تھا ہی نہیں، اور وہ ٹائپ رائٹر سے ٹائپ شدہ اور ہاتھ سے دستخط شدہ NOCs جاری ہوتے تھے جو اس وقت کے اس علاقے میں موجود ہیں. جب یہ بات سامنے آئی تو جسٹس ثاقب نثار صاحب کا رنگ ایک دفعہ تو اڑا، چہرے پہ تھوڑی سی عجیب سی کیفیت ان کے آئی، مایوسی کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں. لیکن پھر انہوں نے بڑے دھیمے لہجے میں کہا چلیں وہ غلطی ہو گئی ہے، اس کو NOC کو ریگولرائز کروا لیں، اس کو اپنا محل کو ریگولرائز کروا لیں اور نیا NOC بنوا لیں. یہ ایٹیٹیوڈ تھا. اس قسم کے بے شمار ایٹیٹیوڈز، فیصلے، ریمارکس دیکھے گئے، سامنے آئے. اور جو مثال، یہ تو میں نے اپنے ماضی میں جو میں نے کیسز کور کیے اس کی مثال دی. جو مثال نہیں دی عامر میر نے، وہ ان مقدمات کی جن کا فیصلہ اس عدالت کو کرنا تھا لیکن وہ بروقت نہیں کر پائی، اور وہ شخصیت انصاف کے لیے دہائی دیتے دیتے اپنی مدت ملازمت پوری کر گئی. وہ تھے ان کے اپنے ساتھی جج جسٹس شوکت عزیز صدیقی. انہوں نے اپنی بار کی ایک میٹنگ میں یا گیدرنگ، لائرس کی گیدرنگ میں، یہ ببانگ دول قسم کھا کر یہ الزام عائد کیا کہ ان پر پریشر تھا، اور جوڈیشری پر یہ پریشر ہوتا ہے، پریشر ڈالا جاتا ہے مرضی کے فیصلے لینے کے لیے. ان حلقوں کا نام بھی لیا، اس شخصیت کا نام بھی لیا. اس حلقے کی جانب سے ایک درخواست دی گئی کہ یہ ادارے کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس پر ایکشن لیا جائے. جسٹس ثاقب نثار صاحب نے شوکت عزیز صدیقی کے خلاف ایک ریفرنس بنوایا اور اس کی سماعت میں یہ قرار دیا کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو پبلکلی تقریر کرنے کے بجائے اگر ایسا کچھ ہوا تھا تو اسے اپنے چیف جسٹس کو آگاہ کرنا چاہیے تھا. جبکہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے بیان کے مطابق انہیں بھی آگاہ کیا تھا، بلکہ خود چیف جسٹس پر بھی یہ دباؤ ہوتا ہے. بہرحال ان کے اس موقف کو رد کرتے ہوئے انہیں نوکری سے برطرف کر دیا گیا، جس کے بعد انہوں نے نظر ثانی کی ایک اپیل دائر کی. اس نظر ثانی کی اپیل کی سماعت، اس درخواست کی سماعت جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس سراج الحسن اور جسٹس ایک اور جسٹس ہیں، یہ قاضی امین نہیں تھے، وہ کوئی اور تھے بیچ میں بینچ میں شامل ہیں، اس وقت میرے ذہن میں ان کا نام نہیں آ رہا. انہوں نے سماعت کی، سماعتیں چلتی رہیں، اور وہ بار بار یہ ریکویسٹ کرتے رہے کہ وہ اس مہینے کے اینڈ میں ریٹائر ہو جائیں گے، اس سے پہلے اس کی سماعت مکمل کر لی جائے تاکہ اگر وہ بے قصور ثابت ہوتے ہیں تو انہیں ریٹائرمنٹ بینیفٹ ہی مل جائے کم از کم. لیکن اس عدالت نے باوجود وعدے کرنے کے اور یہ کہنے کے کہ ہم پوری کوشش کریں گے، وہ سماعت اس تاریخ تک مکمل نہیں کی یا نہیں کر سکی. یہی بات عامر میر نے اپنی اس درخواست میں لکھی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایلیمنٹ جو ان تمام عوامل کے پیچھے ہیں ان سے زیادہ پاورفل ہیں جنہوں نے انصاف فراہم کرنا ہے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی جج ہوتے ہوئے اپنی عدالت سے انصاف حاصل کیے بغیر ریٹائر ہو گئے. مطلب انصاف حاصل کیے بغیر میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کا فیصلہ ہو جاتا، چاہے ان کے خلاف ہی ہوتا، اس کو بھی انصاف کہا جا سکتا ہے، لیکن وہ فیصلہ ہی نہیں ہو پایا.
سماعت ہی مکمل نہیں ہو پائی اور وہ سماعت مکمل ہوئے بغیر ہی ریٹائر ہو گئے. تو عامر میر کا اور قیوم صدیقی کا اس بینچ کے حوالے سے یہ خدشات ان تاریخی واقعات کے تناظر میں درست ہیں یا نہیں، یہ تو ان کا اپنا ضمیر جانتا ہے، اور جو ناظرین ہیں میرے جنہوں نے یہ تفصیل سنی وہ خود فیصلہ کر سکتے ہیں. میں اس پر کوئی تبصرہ کر کے اپنے لیے مشکلات پیدا نہیں کرنا چاہتا. تو ناظرین، درخواست 2 صحافیوں نے واپس لے لی ہے، اور پاس کے صدر کے بحاف پر یہ درخواست ابھی بھی اس بینچ میں موجود ہے. اور جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس عمر عطا بندیال کا دعویٰ تو یہ ہے کہ وہ اس میں پورا انصاف کریں گے، ویسا انصاف جیسا انہوں نے یقیناً بی آر ٹی کی کنسٹرکشن میں پاکستان تحریک انصاف کو دیا، جس نے اس کی تحقیقات کے لیے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے اسٹے لے رکھا تھا، اور وہ اسٹے ہر تاریخ پر ایکسٹینڈ کیا جاتا رہا ان کے اس وعدے پر کہ اب 3 مہینے میں مکمل ہو جائے گی، اور اب 6 مہینے میں، اور اب 1.5 ہفتے میں، اور اب 1.5 مہینے میں. ان کو 3 سال تک یہ ٹائم دیا جاتا رہا، اور بالآخر انہوں نے ڈبل لاگت اور ٹرپل ٹائم کے ساتھ بی آر ٹی ایک مکمل کی. جبکہ دوسری جانب اسی عدالت نے لاہور کی اورنج لائن ٹرین جو انتہائی تیزی کے ساتھ تکمیل کے مراحل میں تھی، اس کو اسٹے دے دیا، اور 6 مہینے تک اس کا اسٹے رکھا کہ وہ تعمیر رکی رہی. اگر وہ 6 مہینے کے لیے تعمیر نہ روکی جاتی تو شہباز شریف حکومت اس ٹرین کو نہ صرف مکمل کرتی بلکہ زور و شور سے چلا کر اور آمدنی کا ذریعہ بنا کر جاتی. لیکن 6 مہینے کی تاخیر سے وہ 90% کام مکمل ہونے کے باوجود اس کو مکمل کر کے چلا بھی نہ سکے، اور اس کی لاگت میں بھی اضافہ ہوا. تو یہ وہ تاریخی حقائق ہیں جن کے پیش نظر قیوم صدیقی اور عامر میر نے اپنی درخواستیں اس بینچ سے واپس لی ہیں. اس بینچ کو اگر اس بات کا افسوس ہے کہ ان صحافیوں نے بینچ پر اعتماد نہیں کیا، تو وہ پہلے ان واقعات پر نظر ڈال لیں ایک دفعہ، اور پھر سوچیں کہ کیوں ان صحافیوں نے اس بینچ پر اعتماد نہیں کیا. ناظرین، درخواست کی سماعت 15 ستمبر کو ہے. جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے راشد ویب کو. روشن پاکستان نیوز سے چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.